अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हाँ तुहाडा भाई राणा कामरान और अज जनाब तुहाकू सैर करवेंदा पिया 400 बाज़ार दी। 400 बाज़ार इत्थों तकरीबन 6.5 किलोमीटर साडे होस्टल कोलों दूर है ते ओ काफ़ी सस्ता है और एक बहुत वड्डी मार्केट है। मार्केट को मुराद ये है कि सब्ज़ी मंडी जिमें सारे को डिस्ट्रिक्ट मुजफ्फरगढ़ सब्ज़ी मंडी लगती है, मुल्तान डिवीजन डेरे गाजी खान डिवीजन मंडी लगती है, मुल्तान सिटी मंडी लगती है ना। तो ऊँ टाइप का जरा है ना ये बहु वड्डी मंडी है। ऊँ जाग सड़े 400 बाज़ार ना कोई गड़बड़ होवे ना तो ऊँ ना दे विच कोई FSC कोई नहीं की हुई या मैं कोई MBA कोई नहीं किया होया। मैं एक अंडर मैट्रिक हाँ, अपनी असलियत दसेंदा पिया। एक दो गंदे गलत कमेंट लोग भेजन मेरे यानी कि फेसबुक पेज दे उत्ते। पहली गाल तो मैं ये कर देवां कि जेर हाई कमेंट अज को बाद गलत आसी मैं को फौरन अपनी ID दे उत्ते ब्लॉक कर देसा। बिया कोई मैं को ऊँ दोस्त नहीं चाहिए जरा गलत कमेंट करे और मैं भी नहीं चाहता कि वो जरा ना मेरा दोस्त बने ना मैं उनका दोस्त बना ना वो मेरा बने। ठीक है, एक अगर मेरा मकसद सिर्फ उन्होंने लोगों नाल है जेरे गलत कमेंट करें, जेरे तुसा प्यार भरे कमेंट करें दे। अक्सर मेरे नोन भाई भी हैं, दूजे हैं प्यार भरे, दूजे लोग ही हैं प्यार भरे कमेंट करें दे। मैं किसी किस्म का कोई इतराज़ नहीं वल्ला बखुदा मेरे कोई, लेकिन जो गंदा कमेंट करे सो ना मैं को फौरन ब्लॉक कर दे सा। मैं को ज़रूरत ही कोई नहीं। अच्छा तुसा एक दूजी गाल है मेरे चैनल को सब्सक्राइब कोई नहीं वे करें दे भाई। मैं बड़ी मेहनत करे ना, तुसा मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया करो, वीडियो को लाजमी शेयर किया करो, अपनी प्रोफाइलें दे उत्ते लाजमी शेयर किया करो, अपने फेसबुक पेजें दे उत्ते शेयर किया करो। अच्छा जनाब चलते हूँ 400 बाज़ार की तरफ। हूँ दूजी गाल है कि मैं हूँ कोशिश करे ना कि पहले इतों पैदल वे ना वाल अगो एक टैक्सी वगैरह वो मैं एक एप्लीकेशन है वो के लिए जनाब खड़ो मैं तो दिखे ना वो एप्लीकेशन ही वे। मैं को एक दोस्त है हाफजाबाद का तो वो पाकिस्तानी इतनी रांधा पे वो इतनी कम करें दे वर्क वीज़ा है उनका तो मैं कुछ है ना मेरी रहनुमाई की है वेंडेस गो ये एप्लीकेशन ही वे। ये पीले ते काले ते चिट्टे कलर उहें ब्लर थी पी है स्क्रीन इंदे च वेंडेस गो। अच्छा ये जरी है ना इत्थों दी कार वाली जिमें सारे को उबर करी में ना ये वेंडेस गो ये जरी ही वे एप्लीकेशन इंस्टॉल कर गिनो प्ले स्टोर दे उत्ते और इत्था तुसा गड्डी जरा है ना बुक कर सकते वे, यानी कि तुसा जिथा वजना होवे तुहाडे किते ईजी थी वेंदी है। अच्छा हुण चलते हैं अपने सफ़र की तरफ तो वीडियो को लाइक शेयर भी ला। जन मैं तो एक गाल करना चाहना, मैं जरी इतना सिम गिधी है ना वो सिम ही वे उज़बैक दी, यानी कि उज़बैक इडो दा जरा नेटवर्क है वो उज़बैक है। वो 6,500 MB 6.5 GB वो दी ने 39,000 रुपए दी, यानी कि पाकिस्तानी लगभग थी वैसी 700 रुपया 650-700 रुपया। तो और जरा है ना इतना महंगी यूसेल ना दी कोई इस टाइप दी कोई कंपनी है मोबाइल नेटवर्क दी। तो वो ज़रा उनका रिज़ल्ट अच्छा है और उनके सिग्नल वगैरह ही बहुत अच्छे हैं, लेकिन वो थोड़ी एक्सपेंसिव है, महंगी है। वो तकरीबन जरा है ना वो वन पौंदी है कोई लाख को उत्ते जरा ना वो ही है 8 GB मिल सन, लेकिन लाख रुपए मिल सन। वो पाकिस्तानी 1600-1700 वन बनते। इंदा रिजल्ट ही ठीक है, उनके को तो कम है, लेकिन ये 4G यही 4G है वही 4G चले दी। जरी मैं एप्लीकेशन तो आपको दसी है ना वेंडेस गो इडो दी लोकल टैक्सी वाले दी ऐप है, उहदे उत्ते तुसा कार किवें बुक कर सकते वे वो मैं तो आपको दसे ना ही दे देते पे वे। इन्हें दी एप्लीकेशन ही वे इतनी प्रेस करे सूँ करते यही में कुछ खोल वैसी बस इधर खोलते वाल असा जरा है ना इतना दे सूँ। हुण इत्थां जरा है ना हुण इत्थां मैं लिखसा 400 बाज़ार ये हुण 400 बाज़ार था गए वे। हुण इत्थां मैं कलैक्ट करेंदा पिया है तो ये रेट ही वे समझो 9900 10,000 रुपया दे लगभग यानी कि किराया घिंदे पैन
ਇਹ ਉਵੇਂ ਮੈਪ ਦੇ ਉੱਤੇ ਤਾਂ ਇਹ 6.5 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਦੱਸਦਾ ਪਿਆ ਹੀ ਬਾਕੀ ਇਹ ਦੇਖੋ ਕਿੰਨੀ ਸਫ਼ਰ ਥੀਂਦੇ ਲੇਕਿਨ ਇਹਦਾ ਕਿਰਾਇਆ ਹੀ ਵੇ 10,000 रुपया ਹੁਣ ਇੱਥਾਂ ਹੈ ਆਰਡਰ ਹੁਣ ਇਹ ਆਰਡਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕਲਿੱਕ करे सूं असां ਹੁਣ ਇਹ ਸਰਚਿੰਗ शुरू थी गई वे आ गई वे सही ये कार ही वे ये भी ते 3 मिनट को लग सन आने साडो ते ये फोन नंबर ही वे ये बार ते तो आपको हर चीज़ में दसा दी है कि एप्लीकेशन के थ्रू कार मंगवाने का 10,000 यानी कि पाकिस्तानी 100 तकरीबन 160 रुपए दे विच 6 किलोमीटर का सफ़र ते मैं को छोड़ा सी ये देखो रक्शे को सारे पाकिस्तान अगर 6 किलोमीटर सफ़र करना होवे रक्शे वाला ही तो कम से कम ही गिने तो 200-250 गिनते तो ये 160 रुपए दे विच ये मैं को 400 बाजार घंटे वे सस्ती है चीप है काफ़ी अच्छा बंदा फोन करेंदा पावे उनका फोन आंदा पावे ते मैं हुण दवेंदा भी अच्छा पागल दे काम देखो जरा है ना लोकेशन ते नहीं खड़ा बई लोकेशन ते खड़ गए हेलो ब्रदर हूँ जनाब बह गए सलाम लोकेशन मेरे वाली तो कोई ना खड़ाई है बई लोकेशन दे खड़ाई को मैं कोई ले ई बंदे को हाउ आर यू ब्रदर How are you? yeah fine English no No, oh no problem I'm Russian, Uzbek. Russian Uzbek Language is pure Uzbek pure Russian Uzbek, Russian. okay mixing okay your name My name is Sardar. Ishaq Sardar. Sarlo Sardar. Sardar Sardar. Sardar Sardar भाईजान एक अफसोस की गल ये है कि मेरे कुछ ही फासले ते लड़ाई थी गई है और लड़ाई तो मैं दिखा ही सकता पर वो बंदे इकट्ठे थे खड़न उत लड़ाई झगड़ा करने बाद और वीडियो दे विच ये तक मैं हुण क्लोज करेंदा पिया यही जाते पता नहीं गल गड्डी वाले की गलती है या पता नहीं कहती है हुणे तो अच्छा खासा फाइट थी पी आई यस यस ब्रदर यस आई एम यूट्यूबर ओके ते इंटर थी ने मजीद तो हर चीज़ तो दिखे ना कि 400 बाजार क्या क्या चीज़ें हैं इंशाल्लाह तो पसंद आसी मेरी ये वीडियो सलाम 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 बंदे ज़रा ज़्यादा वीडियो बने होया मैं को देखते हाथ लेंदे पैं ते खुशी का बड़ा मुजाहरा करेंदे पैं ते अच्छी गल है चलो करेंदे पैं तो करन जनाब अस 400 बाजार दे एंट्री थी गई है पिछों मैं वीडियो बने दा नाम तो एक बंदे आ ते बदतमीजी की दिया कैमरा बंद कर दे ये कर दे वो कर दे तो वल मैं कैमरा जरा है ना बंद करना पै गए तो हुण मैं इतना अंदरों आ स्टार्ट किते ये हुण 400 बाजार का एरिया शुरू थी गए इतना देखो अच्छा इतना जेरे कही वाले गन हैं ना वो काफ़ी देखो तुसें खूबसूरती वाले यानी कि काफ़ी खूबसूरती वाले गन अच्छा इतना कही वाले जेरे गन पैन देखो तुसें ये कही वाले गन ये हथौड़ा पाए वे ये सामने ये हथौड़ा ही वे ये दूजा जरा इतना पौधे शौधे को चौकी देवन वाले औजार हैं ये भाई बड़ा ज़बरदस्त है सिस्टम और ये बालें वाले बेड
چھوٹے بالیں کیتے اور مچھر دانیاں ہی ہیں تیاں اے اچھا اتھاں ہتھوڑے وغیرہ میرے پیچھوں میں تو دکھائیں اے فی الحال ہو گزارے السلام علیکم اے دیکھو اتھاں ہی ہتھوڑے وغیرہ پائیں نہیں جاتے ہی اے سارا اور ایک کافی تا ہتھوڑیاں والا بازار ہی وے یہ چیزاں یہ ساریاں چیزاں جڑا ہے نا یہ ایک مارکیٹ ہی وے لکڑ والی اور ان دے اوتے تساں جڑا ہے نا ہتھوڑے وغیرہ کینچاں اور جن کے فرنیچر والی مارکیٹ ہے ٹمبر مارکیٹ ہے جی میں ملتان ہے لکڑ والی تو یہ بھی ایک قسم دی ایک لکڑ والی مارکیٹ ہی وے اتھاں بہت زیادہ صوفے وغیرہ یہ وہ لکڑ دے بنے ہوئے اتھاں دستیاب ہیں قیمتاں تا انہیں دو تے لکھا ہویا ہی کہیں نہیں پتہ نہیں کیا قیمتاں این چیز دا میں پتہ کوئی نہیں جہاں چیزاں یہ ہیں میں وہ تو آپ کو لکھیں دا بھی نا یہ دیتے پائے ہو یہ ساریاں چیزاں جہاں ہیں نا یہ صوفے وغیرہ یہ باہنا یا ٹیبلاں یہ سب چیز جہاں ہے نا اتھو بنی ہوئی ہے ریٹ دیتے پائے ہو سامان ڈٹھے ہوئے اتنے چھرے وغیرہ ہی پائیں یہ سامنے چھرے ہی پائیں اچھا ایک ٹائپ دا میں کوئی محسوس تھیندے جی میں ہارڈ ویئر والا سٹور ہوئے ایک سٹور ہارڈ ویئر والی سوری مارکیٹ ہوئے کیونکہ اتنا سارا ہارڈ ویئر دا سامان ہی پائے اور دوجی گال ہے کہ اتنا زیادہ تر جہاں ہے نا یہ مارکیٹ ہے لکڑ دی ان دے اتنے صوفے وغیرہ تے یہ لکڑ دے بنے ہوئے پلنگ وغیرہ تے کرشاں وغیرہ تے یہ چیزیں اتنا بہت زیادہ مل جانی مارکیٹ دے تے یہ بھائی جان ہر چیز اتنا جہاں ہے نا میں تو کچھ لکھیں دا پیا کہ دو ٹیبلاں ہی پائیں تھیاں ڈٹھے ہوئے ٹیبلاں اچھا فرینڈ یہ جرا میرے پچھو جرا دے دے پائے وے نا یہ جرا بیسمنٹ دے وچ یہ 400 بازار ہے اتنے 400 بازار لگ دے تو اور کافی تقریباً گھٹ ہی ہوئے تو 3 کلے یا 2.5 کلے دے وچ ہو سی اور اصل اتنے وانتے دیتے ہیں بھی کیری چیز ملتی ہے کیری چیز نہیں ملتی مزید وانتے والا چیک کریں نا تو ایڈو انٹرنس گیٹ ہی وے جرا میں دے وچ ویندا پیاں ہوں جناب 400 بازار انٹری تھی گئی ہے ساری اور 400 بازار دے وچ کھانے جہرے ہیں وہی پہلے چیک کر گئے یہ دیتے پے ہو اچھا یہ کچھ چٹ پٹے زیادہ مثالیاں والے ہونن سالا نہیں دے تے یہ دیتے پے ہوئے جی میں کہ سیما ہے یہ کوئی نہیں اتنا مثالے وغیرہ جبکہ یہ چیز مثالے والی ہی ہے تو یہ جرا ہے نا سلام سلام سسٹر تو یہ ازبیک اچار ہی وے یہ اچار میرے خیال نال ایک کھیرے دا اچار ہی وے یہ اوندا ہی وے تے یہ بڑی اچھی خاصی مارکیٹ ہے اور میں جرا ہے نا اچھا بھائی گا سن دے وے تساں اگر اٹا کھاونا ہے نا تو آپ کو اٹا ہی مل وے سی اتھو یہ اٹا وغیرہ جرا ہے نا دس بیسن واٹ از دس سزما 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 کیا ہوں دے اے میں کوئی نہیں پتا لیکن ہے اٹے دی کا ان اوکے اوکے ان ٹیسٹ کر کے تو میرے بھائی ہے تو گندا ہے ہوئی ہاں بھائی نہ اللہ نہ کھواوے نہ بابا یہ خوراکاں تساں کھاؤ گندا ہے میں اندر سامنے تھوک نہیں سٹی نہ تا آکھیا بندہ بدتمیز ہے تے اے اتھاں ہی چیز آئی ہوئی اے چیزاں ہی وے ایڈو کلفے ٹائپ بنیا ہوا ہے تے کھا سکتے وے انجوائے کر سکتے وے مرد اور یہ اچار ہی وے اچھا میں کوئی انہیں دے جرا ہے نا اچار کچھ پسند دانن بھئی اچار انہیں دے ٹھیک ہے اور جرا ہے نا اچار جرا اچھا یہ مکھن ہی وے یہ 13,000 روپے دا ہی وے یہ جی میں صابن والیاں پیٹیاں ہو جائیں نا اون ٹائپ دے اتھاں کوئی
یہ چیزاں میں خدا کک سمجھ نہیں آتی کیا ہیں 1000 روپے دا ہی وے بلکہ مکھن ہے مکھن یہ چیز دی گارنٹی ہے بازار میں تو آپ کو پھرا دیتے فری دے وچ اور 400 بازار دا تساں مزہ گھن سکدے ہو میرے نال اچھا اے پاوے ہی نے اے پاوے اے جڑے سارے ملک دے وچ پاوے ہونے نا سلام برادر وعلیکم السلام اے پاوے ہیں اے وڈے میٹ مسالے وغیرہ بہت زیادہ ہیں اور یہ مسالے وغیرہ تو میں دکھائی دینا یہ ڈٹھے ہوئے مثالے لال مرچ دے دے پائے ہوئے یہ حلادرے ہلدی یہ ہی وے ہلدی یہ ہے لال مرچ وے اور یہ سونف ہیں ٹھیک ہے یہ زیادہ تر سلام برادر یہ جرا ہے نا کافی چیزاں ہی ہو جی ہیں Bye. Okay, thank you. Where are you from? I am from Pakistan. Yes. Thank you so much. Rahmat. Spicy. جناب کھجور والے معاملے یہ کھجوراں ہی تھا ہی نہیں سلام برادر How much price? Brother, how much price in Ajwa khajur? Ajwa? Yeah. 150. 150. 1 kg. 1 kg 50,000. 150. Okay. Very expensive. 150,000. Som. Very expensive. No. Som. Okay. اور یہ تھا سعودیاں والی دکان ہی وے سعودیاں والی ہر چیز اویلیبل ہے اچھا اتھا سبزی منڈی ہے وے جناب یہ سبزی منڈی ہن میں تلے انٹر تھیندا پیاں یہ سبزی منڈی وچ پہنچدا پیاں تا اے السلام علیکم How much price? Haruski говори. 20,000 som 5,000 Kapingi düşünsem efendim. Yo tacikçe yapar, yo Rusça yapar. Haruski говори. یہ میڈم کو سمجھ میری نہیں آتی انگلش چلو نو پرابلم تھینک یو سو مچ یہ جرا ہے نا یہ سبزی منڈی وے یہ سارا سامان آ دے وے یہ دے پہ وے آلو دے آلو اچھا کافی 2-3 دوست میرے کو پوچھتے پہ ہیں اس پاکستان آلو دا کیا ریٹ ہے میرے پیچھے دے پہ ڈالا یہ منڈی دے وچ میں موجود ہاں اور یہ ڈالا لاندھا پہ اور اندے کو پوچھتے ہیں بھئی کیا اندہ ریٹ بھا کیا ہے ریٹ بھا ہیلو برادر ہے سسٹر 1 kg پرائس in potato 1 kg price potato how much 1 kg 45,000 okay 45,000 som 1 kg a very expensive price Why, mister? oh very expensive and 1 kg دی پرائس ہے 45,000 روپیہ 1 kg دا وہ پاکستانی ونج بن دے تقریباً 900 روپیہ میں تو دے غلط سیکھنے 900 روپیہ سوری 4500 روپے 45,000 نہیں 4500 روپے جرا ہے نا 1 kg دے پرائسن 4500 یعنی پاکستانی تھی گیا کوئی لگ بھگ 70 روپے دے لگ بھگ تھی گیا تھینک یو سو مچ برادر ویئر یو فرام ان پاکستان یس
अच्छा ये इत्थां ही है। अच्छा ये कोई नहीं महंगे 70 रुपए जरा है ना किलो वंज पौन सस्ते हैं कोई इतने महंगे कोई नहीं ये देते पाए हो ये जरा है ना चक्कर है बिरादर थैंक यू ओके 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 बंदे काफ़ी सारे आदन मास्क जरा ना उत्ते कर मास्क तले ना कर उनकी रीज़न ये है कि कोई तैकू जरा है ना चलान कर दे सी मास्क का इतना मंडी दे सख्ती नाल यानी कि मास्क तुसा पा ते गाल करो लेकिन मैं मास्क पा ते गाल नहीं करेंदा पिया तो यही वजह नाल लोग वाल मेरी तवज्जो दा मरकज बनते लोग तवज्जो करते दे धन भैया कौन है जरा ये बौंगिया मरे ना बदे कौन है ये रोटी ही वे उहा जरी मैं तो आपको 3000 रुपए दी मिलती है रोटी थैंक यू सो मच ये जरी है ना 3000 रुपए की रोटी मिलती है उत्था मैं साढ़े कोल ते इत्था मेरे ख्याल ते 1000 रुपए की एक के काफ़ी सारा फर्क है ये सही सब्जी का इत्था ही बहुत बड़ा बाजार लगा खड़े वे सब्जी का सब्जी दिखे वे गाजर वगैरह आलू ये पाए वे इत्था हर चीज़ अवेलेबल है और जरा है ना हर चीज़ अच्छा आलू 70 रुपए किलो है ठीक है मैं पहले ही आपको देखे तो गाजर का मैं को रेट का पता कहीं नहीं कि गाजर का क्या रेट चलता भाई इन हाउ मच प्राइस प्याज का पूछते पे हाउ मच प्राइस हाउ मच प्राइस 1 kg प्राइस 1 kg प्राइस 1 kg price. yes how much price 1 kg India. 1 kg. no Pakistan Pakistan. ओ ये आदन से आलू ही तुम्हारे पाकिस्तान आया पे ओ इन बिरादर को समझ कोई नहीं आती बिगाड़ चलो कोई मसला जी नो इसमें I am from Pakistan okay yeah I am fine Pakistan? yes Pakistan Baluwashi? oh thank you Suna? yes brother Iran. no Pakistan Pakistan. yes how much price in 1 kg how much price it means 6000 1 kg okay yes price 1 kilo 6000 1 kilo. Maaş turşu हाँ 7000. ओके यानी कि मिर्च का रेट पूछते हैं भाई जान हाउ मच 1 kg प्राइस हाउ मच 1 kg 500,000 2,000 3,000 5,000 दे शिमला मिर्च का रेट है जनाब और मूल्य ही इतना दस्तियाब हैं एक गिनो और ये जरा ना किन्नू ही दस्तियाब है इतना हर चीज़ ये हुण जेरी चीज़ तो मैं अच्छा ये जेरी मेरे पास ई साइड के उत्ते खाना लगा हुआ है ना ये इतना सारा मसाला जात मिलता है और जरा ये जा इतना टमाटो केचप मिलता है ये सब्जी मंडी है भाई जान आज मैं तो 400 बाज़ार की वीडियो दिखा दी है और उम्मीद है कि वीडियो तो पसंद आई हो सी वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब लाजमी किया करो और वीडियो को शेयर ही किया करो और वीडियो को शेयर तुसा कहीं नहीं करें देता है तुसा सराकी भिरा दूजे लोकल जे रही पाकिस्तानी वे मेरे भाई सारे मेरे किते बराबर ही वे और तुसा मेरी वीडियो लाजमी शेयर दी करो तो हुण मैं इजाज़त चाहना नेक्स्ट आने वाली वीडियो तक अपना ख्याल रखा है अल्लाह हाफ़िज़।